शामिल करते हैं चिन्योट से लोगों के मसाइल सुनने के लिए एसपी इन्वेस्टिगेशन मैडम कोसर परवेन की चौकी जामियाबाद में खुली कचहरी में डीएसपी हेडक्वार्टर एसएचओ तफ्तीशी अफसरान और इलाके के लोगों की कसीर तादाद में शिरकत। खुली कचहरी के दौरान लोगों के मसाइल सुनकर मौके पर अहकामात जारी, लोगों की दाद रसी करके रिपोर्ट भिजवाई जाए। एसपी इन्वेस्टिगेशन लोगों के मसाइल हल करते हुए बरवक्त इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाएंगे। खबर शामिल करते हैं कोट मोहम्मद से जिले नायब सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सरगोदा फयाज हुसैन बिन हाज साहब की काविश से असिस्टेंट कमिश्नर कोट मोहम्मद जनाब हाफिज अब्दुल मनान साहब के अहकामात पर टाउन कमेटी भाबड़ा और फील्ड ऑफिस ललियानी में सहूलत बाजार के क्याम के लिए चौधरी मोहम्मद रजाक चीफ ऑफिसर तहसील कौंसल कोट मोहम्मद ने टाइगर फोर्स के मेम्बरान के हमरा मेन बाजार के मौके मुलायजा किए ताकि अवाम नाज को मयारी और कम नरखों पर अशिया खुदनोश की फराहमी और खुसूसन आटा और चीनी पर सब्सिडी मुहैया करने के लिए हर मुमकिन कोशिश अमल में लाई जाए। टाइगर फोर्स के मेम्बरान ने शर्की बाजार भाबड़ा में फ्रूट, सब्जी, किराना, मटन, बीफ और चिकन वगैरह की मुख्तलिफ दुकानों को मुलायजा करवाया और शनीद है कि टाइगर फोर्स की निशानदेही पर शर्की बाजार भाबड़ा में सहूलत बाजार को क़याम अमल में लाया जाएगा। हुकूमत पंजाब का अवाम नाज को सब्सिडी देते हुए मार्केट रेट से इंतहाई कम कीमत पर आटा मुबलक 840 रुपए फी गट्टू 20 किलोग्राम और चीनी फी किलो 85 रुपए की फराहमी को हर सूरत मुमकिन बनाने के लिए टाइगर फोर्स की खिदमत हासिल करने और सहूलत बाजार के क़याम के लिए सराहा गया है। खबर शामिल करते हैं टाइगर फोर्स झावरिया के रहनुमा मोहम्मद एहसान दानिश ने सहूलत बाजार झावरिया का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने वजीर आजम इमरान खान और वजीर आला उस्मान बुज़दार की कारकर्दगी को सराहते हुए कहा, इनकी अवाम दौर पॉलिसियों से अब महंगाई का खात्मा होगा। सहूलत बाजार में शहरियों को सस्ती अशिया फराहम की जा रही है, जबकि चीनी 85 रुपए किलो दी जा रही है। खबर शामिल करते हैं चिन्योट से डीपीओ दफ्तर में तकरीब तकसीम इनामात का इनेकाद। अच्छी कारकर्दगी पर डीपीओ बिलाल जफर ने अफसरान और जवानों में तारीफी सर्टिफिकेट से इनामात तकसीम किए। मुश्किल हालात में महदूद वसाइल के साथ फ़राइज़ सर अंजाम देना काबिल सिताइश अमल है। कड़े एहतिसाब के साथ अच्छी कारकर्दगी पर जवानों की हौसला अफजाई जरूरी है। अफसरान और जवानों का मोराल बुलंद रखने के लिए हौसला अफजाई का सिलसिला जारी रहेगा। अफसरान और जवानों की वेलफेयर के लिए तमाम मुमकिन इक़दाम किए जा रहे हैं। असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर झावरिया मोहम्मद सिकलैन भट्टी ने गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल मेगा खदी का अचानक मुआयना किया। इस मौके पर हेड मास्टर आरिफ महमूद शाकर ने डेंगू और कोरोना से बचाव के लिए इक़दाम के बारे में आगाह किया। असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर मोहम्मद सिकलैन भट्टी ने कहा, रोजाना की बुनियाद पर एंटी डेंगू सरगर्मी की जाए। मौके पर उन्होंने क्लासेस का भी जायजा लिया और बच्चों से सबक सुना। बेहतरीन तदरीसी सरगर्मियों पर हेड मास्टर्स और स्टाफ की कारकर्दगी को सराहा। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से, जहां मरीज की जान बचाना डॉक्टर का फर्ज है, वहां डॉक्टर सहाफियों की जान के दुश्मन बन गए। 28 रोज गुजरने के बावजूद डॉक्टरों में हाथ के खिलाफ कार्रवाई न करना इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। इंतजामिया डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर रॉयल न्यूज रोजनामा अवामी ललकार रावलपिंडी ख्वाजा मोहम्मद उस्मान को इंसाफ दिलवाने में नाकाम, जिस पर सहाफती तंजीमें नेशनल मीडिया एसोसिएशन पाकिस्तान, ऑल पाकिस्तान मीडिया कौंसिल, सरगोदा यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, दस्तूर वर्ल्ड यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट शदीद मजम्मत करती है और वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान, वजीर आला उस्मान बुज़दार, कमिश्नर डिप्टी कमिश्नर से मुतालबा करती है हमारे सहाफ़ी भाई को इंसाफ दिलवाया जाए और डॉक्टर उमर हयात के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। खबर शामिल करते हैं भुआना से, भुआना में शहरियों को अशिया खुदनोश की फराहमी का दायरा कार बढ़ाने के लिए जामियाबाद में सस्ता सहूलत बाजार कायम कर दिया गया। सहूलत बाजार का इफ्तिताह असिस्टेंट कमिश्नर मैडम इकरा मुस्तफा ने किया है। सहूलत बाजार में आटा, चीनी, सब्जियां और फ्रूट वाफिर मिकदार में दस्तयाब है। इस हवाले से असिस्टेंट कमिश्नर मैडम इकरा मुस्तफा का कहना है कि हुकूमत पंजाब और डिप्टी कमिश्नर चिन्योट मोहम्मद रियाज की हदायत पर भुआना में दूसरा सहूलत बाजार भी कायम कर दिया गया। इस बाजार में शहरी आला क्वालिटी की अशिया, खुदनोश सब्जियां और फल सस्ते दामों खरीद सकते हैं। इस बाजार में सब्जियां और फ्रूट ताज़ा दस्तयाब है। इसके अलावा सस्ते सहूलत बाजारों की मॉनिटरिंग भी की जा रही है। आटा, चीनी और घी सब्सिडाइज कीमत पर दस्तयाब है। असिस्टेंट कमिश्नर मैडम इकरा मुस्तफा का कहना है कि सस्ते बाजारों का दायरा कार बढ़ाया जाएगा। शहरियों ने भी जामियाबाद में सस्ता सहूलत बाजार कायम करने पर खैर मुकदम किया। इस मौके पर सदर अंजुमन ताजरान जामियाबाद हाफिज रहमतुल्लाह ने कहा कि अवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए सहूलत बाजार लगाया गया है। अवाम इससे फायदा उठाए।
لاڑکانہ کے نزدیک گاؤں غلام علی کھاڑوں کی رہائشی پرسوخ آدمی کی زیادتیوں کے خلاف لاڑکانہ پریس کلب پہنچ کر اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا۔ اس موقع پر مظاہرین منٹار ممتاز کھاڑ، شاہد حسین، راجہ کھاوڑ اور دیگر لوگوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ چند روز قبل فیاض، ایاز، اویس، رشید، محمد علی، احمد علی اور دیگر پرسوخ آدمیوں نے ہماری گاڑی کے شیشے توڑے، ممتاز کھاڑوں پر جان لیوا حملہ کیا، جس واقعے کا کیس ہم نے 17 سپتمبر کو سچل تھانے پر درج کروایا۔ اس دن ان جوابداروں نے ہم پر بھی مقدمہ درج کروایا، جس کی انویسٹیگیشن کے لیے ایس پی ہیڈ کوارٹر محمد کلیم ملک کی جانب سے ڈکیتی والے معاملے پر ڈی ایس پی صدر، ایس ایچ او سچل اور ایس ایچ او سول لائن پر مشتمل جی آئی ٹیم جوڑی گئی۔ ہم اعلیٰ افسران سے مطالبہ کرتے کہ ہم سے انصاف کیا جائے، جو ہمارے ساتھ کو نقصان اور ہمارے جان سے مارنے کی دھمکیاں دیتے انہیں گرفتار کیا جائے۔ پاکستان کوسٹ گارڈز کی کارروائی، 3180 کلو گرام اعلیٰ کوالٹی کی چرس برآمد۔ مورخہ 24 اکتوبر 2020 پاکستان کوسٹ گارڈز کو خفیہ ذرائع سے اطلاع ملی کہ پسنی بلوچستان سے بھاری مقدار میں منشیات اسمگل ہونے کا خدشہ ہے، جس کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈائریکٹر جنرل پاکستان کوسٹ گارڈز نے متعلقہ کمانڈر کو اپنے علاقے میں چیکنگ مزید سخت کرنے کے احکامات جاری کیے۔ پاکستان کوسٹ گارڈز نے جنرل ایریا شادی کور میں تنگ باز کے علاقے کی چیکنگ کے دوران چھپائی گئی 3180 کلو گرام اعلیٰ کوالٹی کی چرس، 3 عدد سنگل کیبن گاڑیاں اور 1 عدد موٹر سائیکل برآمد کر لی گئی۔ خدشہ یہ ہے کہ یہ منشیات بیرونی ملک اسمگل ہونا تھی۔ پکڑی جانے والی منشیات کی مالیت تقریباً 17,000 ملین روپے کے لگ بھگ ہے۔ ڈائریکٹر جنرل پاکستان کوسٹ گارڈز نے جوانوں کی اس انتھک محنت اور اعلیٰ کارکردگی کو سراہا۔ واضح رہے کہ پاکستان کوسٹ گارڈز ہر قسم کی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے ہمہ وقت مصروف عمل ہے اور ملک کی معیشت کو مستحکم کرنے میں اپنا کردار ادا کرتی رہے گی۔ وہاڑی سے ہمارے نمائندے انضمام الحق چودھری کی رپورٹ کے مطابق ضلع وہاڑی پولیو مہم کا افتتاح کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر وقاص رشید نے کہا، پولیو مہم کی کامیابی کے لیے تمام سرکاری محکمے بھرپور کردار ادا کریں۔ اس سلسلے میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ یہ صرف سرکاری اداروں کی نہیں، ہر شہری کی ذمہ داری ہے کہ اس مہم کو کامیاب بنائیں۔ انہوں نے بتایا کہ ضلع وہاڑی میں پولیو مہم کے دوران 5,70,600 بچوں کو حفاظتی ویکسین پلائی جائے گی۔ والدین بچوں کو عمر بھر کی معذوری سے بچانے کے لیے پولیو کی حفاظتی ویکسین ضرور پلائیں۔ پولیو ٹیمیں کورونا خطرات کے پیش نظر کورونا ایس او پیز پر بھی عمل درآمد یقینی بنائیں۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے پولیو ٹیموں کو فیس ماسک اور سینیٹائزر کا استعمال بھی ضرور کریں۔ اس موقع پر سی او ہیلتھ ڈاکٹر انجم اقبال نے کہا کہ پولیو مہم کے لیے مجموعی طور پر 1429 ٹیمیں فرائض سر انجام دیں گی۔ پولیو کی حفاظتی قطرے پلانے کے لیے 104 فکس، 1241 موبائل اور 84 ٹرانزٹ ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں۔ پولیو مہم کے لیے 9 یو سی ایم اوز اور 266 ایریا انچارج بنائے گئے ہیں۔ 26 سے 30 اکتوبر پولیو مہم جبکہ کیچ اپ ایکٹیویٹی 29 اور 30 اکتوبر تک کی جائے گی۔ پاکستان مسلم لیگ بنایا ہے اور مسلم لیگ کی اس کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ موجودہ حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں، کارکن الیکشن کی تیاری کریں۔ ان خیالات کا اظہار دیر بالا سے پاکستان مسلم لیگ کے صوبائی نائب صدر ملک حیات، ملک جہاں ملک نثار خان وردک اور ملک حبیب الحق نے عشیری درہ تارپتار میں ایک شمولیتی تقریب میں خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر درجنوں لوگ مختلف پارٹیوں سے مستعفی ہو کر مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے اور نواز شریف کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے ماں اور اس کی کمسن بچوں کے تحریر قتل کا معمہ حل۔ شفاف قاتل گرفتار۔ 6 روز قبل تھانہ سیٹلائٹ ٹاؤن کے علاقے میں 2 کمسن بچوں 10 سالہ ارم اور 1.5 سالہ احمد رضا کو ان کی ماں 34 سالہ نسرین بی بی سمیت بے دردی سے قتل کر دیا گیا تھا۔ اس دردناک وقوع کی وجہ سے علاقہ میں خوف و ہراس پھیل گیا تھا۔ اس کی اطلاع وقوع ملتے ڈسٹرکٹ پولیس افیسر فیصل گلزار بھاری نفری کے ہمراہ موقع پر پہنچے اور ملزمان کو ٹریس کرنے کے لیے تمام وسائل بروکار لانے کی خصوصی ہدایت جاری کی اور وقوع کی تمام پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے میرٹ پر تفتیش کا کام جاری کیا، جس پر ایس ایچ او تھانہ سیٹلائٹ ٹاؤن انسپکٹر مامون علی نے اپنی ٹیم کے ہمراہ دن رات محنت اور جدید ورائتی طریقہ کار تفتیش کو اپناتے ہوئے تحریک قتل کے اس اندھوناک مقدمے کے ملزم کو ٹریس کر کے دوسرے صوبے سے جا کر حراست میں لے لیا ہے اور تفتیش کا دائرہ کار وسیع کرتے ہوئے مزید قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔